ओए जनरल, कान खोल कर बात सुन लो। अगर तुम अमन नहीं करवा सकते तो अपना इस्तीफा दो, अपना छोड़ो ये मनसब जिस पर तुम बैठे हो ना, ये सोचकर कि इस्तिस्ना मैंने ले लिया है। ये इस्तिस्ना वाली बत्ती भी तुम्हारे अंदर घुसेड़ देंगी ये कौम। ये बात याद रखना। अपने आप को ये मत समझो कि तुम्हारे पास परमिट आ गया जिंदा रहने का ना। ये गलत बात है और इसको गलत समझो कि जो तुम इतने बुज़दिल आदमी हो, इतना मौत से डरते हो, ऊपर से तो जर्नैल हो अल्लाह ताला की फौज के। शर्म नहीं आती तुम्हें? इस फौज को अल्लाह ताला की फौज कहते हो। अल्लाह ताला की फौज थी जंगे बदर में, अल्लाह ताला की फौज थी जंगे कादसिया में, अल्लाह ताला की वो फौजें थी जो नारा तकबीर पढ़ते थे। जब नारा तकबीर लगाते थे तो हवाएं, फिजाएं, पहाड़, दरिया, समुंदर अल्लाह अकबर की आवाज देते थे। तो तुम क्या हो? कभी आओ नारा मार के। अभी नारा मार रहे हो ना, कि तुम भी अल्लाह अकबर कह रहे हो और गोली खाने वाले भी अल्लाह अकबर कह रहे हैं, और तुम्हें शर्म नहीं आती कि तुम किन लोगों पर, हथे लोगों पर गोली चला रहे हो। जरा इंडिया से पानी छुड़वाओ, फिर मैं मानता हूं तुम्हें। खुदा की कसम, ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह जनरल, उस दिन से तुम्हारा ताबेदार बन जाऊंगा जिस दिन तुम इंडिया से पानी छुड़वाओगे। मैंने कलमा पढ़ा है, सब कुछ छोड़ के तुम्हारे गुन गाऊंगा, और हो सकता है अपने यहां बैज लगा लूं तुम्हारी तस्वीर का। पानी तो छुड़वाओ, मैं देखो तुम कितने बहादुर आदमी हो। तुम एक बुज़दिल इंसान हो। ये DIGSPR जो हज करके आया वो तुमसे बड़ा बुज़दिल है। वो न्योले की शक्ल वाला, क्या अल्लाह ने उसे बदसूरत बनाया? वैसे ही अंदर से वो बदसूरत है। और जनरल बने हुए हो तुम कि जी हम पाकिस्तान के करता धरता हैं। ये जो तुम्हें पाकिस्तान के करता धरता जिस चुड़ैल ने बनाया ना, इंशाल्लाह उसका भी हिसाब होगा। ये वही है जो कि पूरे पाकिस्तान को जिसने यरगमाल बनवा दिया है। ये जो सड़कों पे कलर रंग करने के पैसे बीच में खा रही है, हर चीज में किक बैक, हर चीज में किक बैक। क्या पाकिस्तानी अवाम बेवकूफ है? चे लिखा हुआ उनके माथे पे। सब जानते हैं, अवाम सब जानती है। ये बात याद रखो जनरल, तुम एक बेगैरत किस्म के इंसान हो जिसमें दो राय नहीं। अपने घर वालों से पूछो, तुम्हारी बेटी तुम्हें कहेगी पापा आप तो बहुत बड़े बेगैरत हो। ये आवाज ना तुम्हारे घर से निकले, मेरा नाम बदल देना, क्योंकि तुमने हर चीज को दबा के रखा हुआ है। किनके लिए पैसा कमा रहे हो? पाकिस्तानी कौम को किस लिए बेच रहे हो? ये जिनके लिए तुम बेच रहे हो उन्होंने तुम्हारे मुंह पे जूते मारने हैं। तुम्हारी कब्र पे अगर कुत्ते पेशाब ना करेंगे तो मेरा नाम बदल देना। ये किसी जनरल के साथ नहीं हुआ जो तुम्हारे साथ होगा। वो भी तो जनरल थे ना जो हवा में रह गए थे। क्या हशर हुआ बाकी जर्नैलों का? जनरल परवेज मुशर्रफ की मौत तुम्हें याद नहीं? क्या तुमने मरना नहीं? अल्लाह को क्या जवाब दोगे? कभी ये सोचा तुमने? नहीं, यहां तक सोच तुम्हारी काम ही नहीं करती, क्योंकि ये अकल वालों के लिए है अल्लाह के बारे में सोचना। अल्लाह ताला सिर्फ अक्लमंदों को अल्लाह ताला नवाजता है और अपनी तरफ रागब करता है। वो अल्लाह के स्पेशल बंदे होते हैं। तुम जैसे लानती बगैरत बेशरम नहीं, पाकिस्तान को बर्बाद कर दिया तुमने। कुछ शर्म हया तुम्हें है नहीं। ख्वाजा ने क्या कहा था कि कोई जंग नहीं तुमने जीती है कोई जंग? बताओ, कोई कारनामा अपना बताओ ना, कि क्या कारनामा है तुम्हारा? अल्लाह की फौज बनाकर बैठे हुए हो। तुम क्या अल्लाह की फौज के
سپہ سالار ہو. لعنت ہے تم پر, تمہارے پیدا کرنے والوں پر, جنہوں نے تجھے جنم دیا اس پر. جاؤ جا کے اپنی ماں کی قبر دیکھو, کئی جانور گھسے ہوں گے اس کے اندر. دیکھ لو جا کے آزما کر, اگر تمہیں نہیں یقین تو. مت ایسی حرکتیں کرو. جنرل باز آؤ, تم بھی ہو ڈی آئی جی ایس پی آر حاجی صاحب, شرم آنی چاہیے تمہیں. یہ حج تم نے اس لیے کیا ہے کہ لوگوں کو آ کے گولیاں سیدھی مارو. کچھ شرم کرو. وہ تم نے اوپر سے وہاں ایک جنرل مسلط کر دیا ہوا آئی جی کے روپ میں, فائق, وہ بریگیڈیئر. کیا کر رہے ہو تم؟ مظلوموں پر گولیاں چلا کے اپنے آپ کو بہادر سمجھتے ہو؟ جاؤ, تمہاری جب پیدا کرنے والی پر لعنت ہے. ایسے تم بے شرم آدمی ہو. یہ میں نہیں, پورا پاکستان تم پر لعنت بھیج رہا ہے. ہاں, میں تو ان کی زبان بول رہا ہوں. آؤ کسی دن کسی اعلان کر کے میں فلان شہر میں آ رہا ہوں وردی کے بغیر. گھومتا رہا ہے نا عمران خان وردی کے بغیر. آج بھی چھوڑو, جہاں کہو گے وردی کے بغیر, اب اپنے پروٹوکول کے بغیر آ جائے گا. وردی تو اس نے بیچارے نے نہ, اس کی کرکٹ کی وردی ضرور ہے اس کی, پہناؤ اسے, دیکھو کیسی ریسپشن ملتی ہے اسے. پاکستان کا قرضہ اتار دے گا جو تم نے بغیر تو کھا لیا ہے, اپنے اوپر چڑھا لیا ہے. یہ کہاں سے اترے گا قرض؟ تم اتارو گے, اور یہ چور ڈاکو اتاریں گے. یہ نواز شریف, شہباز شریف, یہ زرداری. دیکھو تم نے کن کو oblige کیا ہے. جنرل کچھ شرم کرو, کسی بندے کو oblige کرتے نا تو ہم بھی کہتے, عوام بھی کہتی کہ چلو یار بندے تو ٹھیک ہیں. جن کو تم خود چور کہتے رہے ان کو تم نے مسلط کر دیا 17 سیٹوں پر, وزیر اعظم بنا دیا. واہ تیری جمن علی تے لعنت بے شمار. کیا تمہیں شرم نہیں آئی اس وقت؟ ویسے بھی جن جان جی عشق میں اندھا ہوا یہ, اور کوئی بات نہیں. وہ جو 9 کروڑ روپیہ لگا کے آتی ہے نا اپنے فیس پر ہر سال کے بعد, وہ اسی لیے تو لگاتی ہے کہ اس جیسے بندوں کو باورا کرنے کے لیے, شدائی بنانے کے لیے. ذرا مسکرائی, چل لے جا جو کچھ بھی ہے ہمارے پاس. یہ وہ لوگ ہیں ایک مسکراہٹ پر پاکستان کی قربانی دینے والے. انہوں نے پاکستان بیچ دیا ہوا ہے. جن جان پاکستان جی, میں آپ کو غلط بیانی نہیں کر رہا. مجھے کیا ضرورت ہے یہ کہنے کی؟ میں کلمہ پڑھ کے آپ کو کہہ رہا ہوں کہ یہ یہودیوں کے اصل ایجنٹ ہیں. یہ انہوں نے فوج بھی بھیج دی ہوئی ہے. میں نے تو آپ کو اس وقت کہا تھا کہ کوئی پتہ نہیں انہوں نے بھیج دی ہو فوج. اب آپ چیک کر لیجئے گا, فوج بھیج دی ہوئی اس نے. دفاع کس کا کرنے کے لیے؟ اسرائیل کا. اور یہ اسرائیل کا دفاع کر رہا ہے پاکستان میں بیٹھا ہوا بے شرم آدمی. جن جان پاکستان زندہ باد, جن جان پاکستان کی عوام زندہ باد, عمران خان زندہ باد, عمران خان کے چاہنے والے زندہ باد, پاک فوج پائندہ باد, یہ بغیرت جنرل مردہ باد. اوے گولی کیوں چلائی ہوں بدیا پترا؟